अल्लाह बगैर कोई हाजत रवा नहीं है। शेख मशाल उतैरी एक वर्ल्ड लेवल के स्कॉलर हैं, उन्होंने एक किताब लिखी है किस्सुम मन अबकतनी, कि वो किस्से जिन्होंने मुझे रुला दिया। उन किस्सों में वो एक वाकया नकल करते हैं जिसका खुलासा मैं आपके सामने बयान करता हूं। शेख मशाल उतैरी उन्वान लगाता है, काश मैं वहां ना रुका होता। तवज्जो कीजिएगा इस उन्वान पे, क्या लिखा है? काश मैं वहां ना रुका होता। एक नौजवान कहता है कि हम 7 बहन भाई थे, और ये हकीकत है, कोई अफसाना नहीं। 7 बहन भाइयों में से मैं दूसरे नंबर पर था। मुझसे बड़ी मेरी बहन सारा नामी थी, और हम दोनों अपने कॉलेज के अंदर, स्कूल के अंदर बेहतरीन तालिब इल्म शुमार होते थे कि हम दोनों की तालीमी प्रोग्रेस बड़ी अच्छी प्रोग्रेस थी। खाते पीते घराने से थे। वो कहता है कि मेरी तमन्ना थी मैं इंजीनियर बनूं, मेरी मदर की तमन्ना ये थी कि मैं पायलट बनूं, मेरे वालिद साहब ये चाहते थे कि मैं PhD करूं, डॉक्टरेट करूं, दुनिया का बेहतरीन स्कॉलर कहलाऊं। वो कहता है कि मैं हर रोज शाम के वक्त अपने दोस्तों के दरमियान में बैठता था, और मेरे वालिद साहब के ऑफिस से घर आने का जो वक्त होता था उस वक्त से पहले मैं घर पहुंच जाता था। एक दिन जब रात के 11 बजने के करीब थे, तो मैंने कहा कि मेरा टाइम हो गया, अब मैं चलूंगा घर को, वालिद साहब आने वाले होंगे। तो मेरे दोस्तों ने कहा थोड़ा रुक जा। इसी उन्वान पे लिखता है, काश मैं वहां ना रुका होता। जब मैं वहां रुका और दोस्तों ने बिठाया जबरदस्ती, तो एक दोस्त ने चाय के कप में कुछ मुझे दिया, और वो दे करके जब मैंने वो पिया, पीने के बाद मैं मदहोश हो गया। मुझे एक सुरूर हासिल हुआ और बदमस्त हो गया, मैं काम में चला गया। दूसरे दिन में फिर मैंने उनसे मालूम किया कि तुमने चाय में क्या मिलाया था। किसी दोस्त ने कहा फलां दोस्त है वो कोई टेबलेट वगैरह मिला देता है। उसने कहा कि देखो आइंदा ऐसा नहीं करना, ये तो बड़ी गलत बात है। लेकिन कहता है वो सुरूर चूंकि मुझे हासिल हो चुका था, दूसरी मर्तबा इसने 1-2 दिन के बाद फिर से कहा यार वो चाय एक मर्तबा फिर पिला दो, वही टेबलेट वाली चाय। पहले हम हफ्ते में 1 दिन पीते और कहते कि आज आखिरी हफ्ता है, आइंदा हफ्ता हम ऐसा नहीं करेंगे। करते करते एक हफ्ते से जो है वो हफ्ते में 2 दिन 4 दिन, यहाँ तक कि खुद इसको आदत पड़ गई कि अब वो जो हमारी कॉलेज में उभरती हुई उम्मीदें और तमन्नाएं थी उनको बैक गियर लग गया। कहता है जो मेरी बड़ी बहन थी उसको अंदाजा हो गया कि मेरा छोटा भाई किसी गलत काम में मुलव्विस हो चुका है। उसने मुझे टोकने की कोशिश की, मुझे समझाने की कोशिश की। कहता है कि मैं उसको कहता था कि मेरे मामलात में दखल ना दो। कहा लेकिन जब मुझे लगा कि मेरी बड़ी बहन मेरे इस मामले में, इस टेबलेट वाले नशे के मामले में मेरी बड़ी रुकावट बन सकती है, जब वो ज्यादा आड़ बनने लगी मेरे दरमियान, तो एक दिन मैंने सोचा कि मुझे इसका भी इलाज करना चाहिए। मैं घर में बैठा हुआ था, मैंने कहा बहन चाय लाओ, दोनों मिलकर के चाय भी पीते हैं, बातचीत भी करते हैं कुछ। कि बहन गई, उसने चाय बना करके लाए 2 कप, एक मेरे लिए लाया, एक अपने लिए लाया। कहा जो ही चाय उसने रखी, मैंने उसको कहा कि तू वापिस जा और मेरे लिए गिलास में पानी लेकर के आ। वो कहता है कि बहन चली गई। जो ही बहन पानी लाने गई, मैंने वो टेबलेट बहन के कप में भी मिला दिया। और उसके बाद बहन ने जब वो चाय पी, तो बहन को भी वो पहले दिन जो मुझे हासिल हुआ था वही बहन को भी हासिल हुआ। जब बहन को थोड़ा होश आया, बहन ने बाद में पूछा भाई ये क्या मिलाया था, बड़ा लुत्फ आया चाय पीने में आज। उसने कहा कि कुछ भी नहीं है, छोड़ रहने दे। दूसरे तीसरे दिन फिर से बहन ने उसको कहा कि भाई मुझे दोबारा से वही चाय पीनी है। भाई ने दोबारा वो टेबलेट उस चाय में मिला दिया, फिर उसको चाय पिलाई। उसके बाद उसकी तरफ से भी मुतालबा शुरू हुआ। करते करते यहां तक कि हम दोनों जो हैं वो घर की बर्बादी और जवाल की तरफ तेजी के साथ चलना शुरू हो गए। जब हमने चोरी के जरिए दोस्तों रिश्तेदारों से भी पैसे ले लेकर तंग पड़ गए, और एक दिन शिद्दत से मेरी बहन ने यह मुतालबा किया कि भाईजान वो मशरूब फिर पिलाएं, कहीं से पैसे का इंतजाम करें। तो वो कहता है कि मैं बहुत सोच कर एक दोस्त के पास गया और दोस्त को जाकर के मैंने कहा मुझे नशे के लिए पैसे चाहिए, वो टेबलेट मुझे दे दो। कहता उस दोस्त ने कहा मैं तुझे टेबलेट दे दूंगा, तुझे नशे के लिए पैसे दे दूंगा। कोई बात नहीं, ये बातें आप बयान किए बगैर चारा नहीं। माहिरीन अतिब्बा ने लिखा है
کہ نشے کے اندر مبتلا بندے کی حص، اس کی فیلنگ جو ہے وہ 92% ختم ہو جاتی ہے. اس کو کوئی نفع نقصان سے لینا دینا نہیں. اس کے پاؤں پر جو ہے وہ والدہ کے آنسو گرے، اس کو کوئی اس کی پرواہ نہیں ہوتی. کہنے لگے جب میں گیا اور میرے سامنے اس نوجوان نے کہا کہ میں تمہیں پیسے دوں گا اس شرط پر کہ تم اپنی بہن کو میرے پاس لاؤ، میں اس کے ساتھ کچھ وقت گزاروں گا. کہنے لگے میں سنتے ہی میں نے اس کا گریبان پکڑا اور میں نے کہا دوبارہ یہ علاج ہے الفاظ اگر تم نے منہ پر لائے تو تمہاری زندگی سے تم ہاتھ دھو بیٹھو. کہتا میں واپس آ گیا، لیکن بہن نے پوچھا کیا بنا؟ میں نے کہا کچھ نہیں، کوئی انتظام نہیں ہوا. کہتا ہے نشے نے پھر مجبور کیا. آخر وہ وقت بھی آیا جب میں اپنی بہن کو لے کر کے اس کے دروازے پر گیا. میں جب وہاں پہنچا تو اس نے مجھے کسی کام کے بہانے سے 1 گھنٹے کے لیے باہر بھیج گیا. جب میں واپس آیا تو نوجوان لکھتا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے اس دوست کے بیڈ روم کے اندر نیم اوڑیاں حالت کے اندر اپنی بہن کو دیکھا، اور پھر انہوں نے ہمیں نشہ فراہم کیا اور ظہر سے لے کر رات عشاء تک ہم دونوں بہن بھائی اسی نشے کی حالت میں پڑے رہے. کہ اس نے اپنی بہن کو بھی نشے کی لت ڈال دی تھی. کہا پھر آگے چل کر کے اب بہن کو عادت پڑ گئی، نشہ چاہیے، ٹیبلٹ چاہیے، اور کوئی پیسہ کا کوئی سکیم نہیں ہے، والد سے مانگ نہیں سکتے ہیں، والدہ سے لے نہیں سکتے ہیں. معاملہ یہی تک نہیں، کہا اب تو درمیان سے میرا واسطہ بھی ہٹ گیا اور میری بہن کا اور اس دوست کا براہ راست جو ہے کنٹیکٹ ہو گیا. بہن اس دوست کے پاس جاتی ہے، کرتی ہے، وقت بتاتی ہے، ٹیبلٹ لیتی ہے، نشہ کرتی ہے. یہاں تک کہ ایک مرتبہ خبر آتی ہے، والد صاحب آفس میں ہوتے ہیں، ان کو خبر آتی ہے کہ آپ کی لڑکی اپنے ایک دوست کے ساتھ فلاں ہوٹل کے اندر جو ہے دونوں مردہ حالت میں پائے گئے ہیں کہ دونوں نے نشہ زیادہ کر لیا تھا. نوجوان لکھتا ہے جب یہ خبر میرے والد کو ہوئی تو میرے والد کی جو ہے تھوڑے ہی وقفے سے اس صدمے کے اندر موت ہوگی، اور میری والدہ نے جب یہ سنا تو یہ آپ سننے کے بعد موت تک میری والدہ بات نہیں کر سکی، بہتر سے بہتر علاج معالجہ ہونے کے باوجود. اندازہ کیجئے اچھے خاصے گھرانے کے یہ صرف نشے کی حالت میں پڑنے کے بعد اب عقل بھی گئی، ایمان بھی گیا، آبرو بھی گئی، اور آل کی حفاظت جو شریعت کا بنیادی مقصد تھا وہ بھی چلا گیا. فرمایا فجتنبو، اس نشے سے بچو. یہ نشہ صرف ایک بندے کو تباہ نہیں کرتا ہے، پورے خاندان اور پوری نسل کو تباہ کر کے رکھ دیتا ہے. ورنہ یہ بھائی تو بہنوں کا محافظ ہوتا ہے، یہ بھائی بہن کو غیروں کے بستر پر پہنچانے والا نہیں ہوتا. میرے بھائیوں، سننے کی اور سمجھنے کی اور عقل کی نشہ جو ہے اتنا بڑا دشمن ہے کہ یہ قوموں کے زوال کا سب سے جو ہے زبردست وہ اژدہا ہے جو ترقی کے سارے راستوں کو بیک وقت نگل لیتا ہے. جو آبا و اجداد محنت کی کمائی کرتے ہیں، کوڑیوں کے بھاؤ جو ہے وہ اسے فروخت کرتے ہیں اور انہیں اس کا کوئی احساس نہیں ہوتا. نشے کی وجہ سے نوجوان جو ہے گھروں کے اندر جو جھگڑے ہوتے ہیں، اور خالق کے کائنات، رب کائنات، ہم سب کے مالک نے اس کی طرف توجہ دلائی ہے کہ انسانوں نشے کے ذریعے شیطان جو انسانیت کا ازلی دشمن ہے وہ تمہارے درمیان جھگڑے پیدا کرنا چاہتا ہے، فسادات پھیلانا چاہتا ہے، اور طلاقوں کی نوبت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے.